अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, कैसे हैं आप सब। उम्मीद करती हूँ आप सब खैरियत से होंगे। आज हम जानेंगे सुकून के बारे में। सुकून क्या होता है, उसका इस्तेमाल हर पर किस तरह करते हैं, तो जानते हैं। आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। सुकून, इस निशान को हम सुकून बोलते हैं। सुकून जज़म को कहते हैं। सुकून का दूसरा नाम जज़म भी है। अरबी में सुकून को जज़म कहते हैं। साकिन जज़म वाले हर्फ को कहते हैं। जिस हर्फ के ऊपर ये निशान होगा यानी जज़म होगा, वो हर्फ साकिन कहलाएगा। हर्फ साकिन का यह कायदा है कि हर्फ साकिन अपने से पहले हर्फ के साथ मिलकर एक मर्तबा पढ़ा जाता है। जिस हर्फ के ऊपर जज़म होगा वो कभी भी अकेला नहीं पढ़ा जाएगा, अपने से पहले हर्फ के साथ मिलकर पढ़ा जाता है। जैसे अन, इन, उन, इसको हर्फ साकिन कहते हैं। जैसे हमज़ा बा ज़बर अब, इस निशान को हम जज़म बोलते हैं। सुकून भी कह सकते हैं और जज़म भी। इस हर्फ के ऊपर यानी बा के ऊपर है तो बा यहाँ पर साकिन कहलाएगा। अपने से पहले हर्फ के साथ मिलकर पढ़ा जा रहा है। हमज़ा के ऊपर ज़बर है और ये अकेला बिल्कुल भी नहीं पढ़ा जाता। हमज़ा बा ज़बर अब। हमज़ा बा ज़ेर इब। हमज़ा बा पेश उब अब इब उब। हमज़ा ता ज़बर अत। हमज़ा ता ज़ेर इत। हमज़ा ता पेश उत अत इत उत। हमेशा अपने से पहले हर्फ के साथ यहाँ पर हमज़ा के साथ मिलकर पढ़ा जा रहा है। अत इत उत। हमज़ा सा ज़बर अस। हमज़ा सा ज़ेर इस। हमज़ा सा पेश उस अस इस उस। इस निशान को जज़म बोलते हैं। हमज़ा जीम ज़बर अज। हमज़ा जीम ज़ेर इज। हमज़ा जीम पेश उज अज इज उज। जितने भी हर्फ आपको नज़र आए सभी साकिन हैं, क्योंकि इनके ऊपर सुकून यानी जज़म है। ये निशान जज़म कभी भी अकेला नहीं पढ़ा जाता, अपने से पहले हर्फ के साथ मिलकर पढ़ा जाता है। चाहे इकट्ठे हर्फ हो या अलग अलग हो, कभी भी अकेला नहीं पढ़ा जाता। हमज़ा हा ज़बर अह। हमज़ा हा ज़ेर इह। हमज़ा हा पेश ओह अह इह ओह। हमज़ा खा ज़बर अख। हमज़ा खा ज़ेर इख। हमज़ा खा पेश उख अख इख उख। हमज़ा दाल ज़बर अद। हमज़ा दाल ज़ेर इद। हमज़ा दाल पेश उद अद इद उद। हमज़ा ज़ाल ज़बर अज। हमज़ा ज़ाल ज़ेर इज़। हमज़ा ज़ाल पेश उज़ अज़ इज़ उज़। हमज़ा रा ज़बर अर। हमज़ा रा ज़ेर इर। हमज़ा रा पेश उर अर इर उर। हमज़ा ज़ा ज़बर अज़। हमज़ा ज़ा ज़ेर इज़। हमज़ा ज़ा पेश उज़ अज़ इज़ उज़। हमज़ा सीन ज़बर अस। हमज़ा सीन ज़ेर इस। हमज़ा सीन पेश उस अस इस उस। सीन साकिन है यहाँ पर, इसके ऊपर सुकून यानी जज़म है। और जज़म यहाँ पर देखो हमज़ा से मिलकर पढ़ा, जितने भी हर्फ है सभी साकिन है। हमज़ा सीन ज़बर अश। हमज़ा सीन ज़ेर इश। हमज़ा सीन पेश उश अश इश उश। हमज़ा स्वाद ज़बर अस। हमज़ा स्वाद ज़ेर इस। हमज़ा स्वाद पेश उस अस इस उस। हमज़ा द्वाद ज़बर अद। हमज़ा द्वाद ज़ेर इद। हमज़ा द्वाद पेश उद अद इद उद। हमज़ा त्वा ज़बर अत। हमज़ा त्वा ज़ेर इत। हमज़ा त्वा पेश उत अत इत उत। हमज़ा ज़्वा ज़बर अज़। हमज़ा ज़्वा ज़ेर इज़। हमज़ा ज़्वा पेश उज़ अज़ इज़ उज़। हमज़ा आइन ज़बर आ। हमज़ा आइन ज़ेर ई। हमज़ा आइन पेश उ आ ई उ। हमज़ा गाइन ज़बर अग। हमज़ा गाइन ज़ेर इग़। हमज़ा गाइन पेश उग़ अग़ इग़ उग़। जब भी हर्फ के ऊपर जज़म यानी सुकून होगा, अकेला बिल्कुल भी नहीं पढ़ा जाएगा, अपने से पहले हर्फ के साथ। और जिस हर्फ के ऊपर जज़म यानी सुकून होता है वह हर्फ साकिन कहलाता है। जैसे फ़ा के ऊपर है फ़ा साकिन। जितने भी हर्फ आपको यहाँ नज़र आए सभी साकिन कहलाएंगे और अपने से पहले हर्फ के साथ मिलकर पढ़े जाएंगे। हमज़ा फ़ा ज़बर अफ़। हमज़ा फ़ा ज़ेर इफ़। हमज़ा फ़ा पेश उफ़ अफ़ इफ़ उफ़। हमज़ा क़ाफ़ ज़बर अक़। हमज़ा क़ाफ़ ज़ेर इक़। हमज़ा क़ाफ़ पेश उक़ अक़ इक़ उक़।
حمزہ کاف زبر اک، حمزہ کاف زیر اک، حمزہ کاف پیش اک، اک اک اک، حمزہ لام زبر ال، حمزہ لام زیر ال، حمزہ لام پیش ال، ال ال ال، حمزہ میم زبر ام، حمزہ میم زیر ام، حمزہ میم پیش ام ام ام، آپ بھی ساتھ میں پڑھیے، حمزہ نون زبر ان، حمزہ نون زیر ان، حمزہ نون پیش ان ان، حمزہ ہا زبر اہ، حمزہ ہا زیر ای، حمزہ ہا پیش اہ ای، حمزہ زبر آ۔ جب بھی الف کے اوپر زبر، زیر پیش یا کوئی بھی حرکات ہوتی ہے تو ہم حمزہ پڑھتے ہیں، اس لیے یہاں پر بھی حرکات ہے تو الف کو حمزہ پڑھیں گے۔ ہم نے اس کے بارے میں پچھلی ویڈیو میں بتا دیا، اگر آپ نے ابھی تک وہ ویڈیو نہیں دیکھی تو دیکھ لیجئے۔ حمزہ زبر آ، حمزہ زیر ای، حمزہ پیش آ ای او۔ ہم نے جزم کے بارے میں جانا، اب اس کی پریکٹس کرتے ہیں، حرف کے ساتھ کس طرح استعمال ہوتا ہے۔ نون فا زبر نف، فا کے اوپر جزم ہے یعنی سکون ہے، تو فا یہاں پر ساکن کہلائے گا کیونکہ اس کے اوپر سکون یعنی جزم ہے، اور اپنے سے پہلے حرف کے ساتھ مل کر پڑھا جائے گا۔ نون کے اوپر زبر ہے، نون فا زبر نف، نون فا زبر نف، سین دو پیش سن، نف سن، نف سن، نون فا زبر نف، قاف زبر قا، نف قا، ہا پیش ہو، نف قہو، نف قہو، نون قاف زبر نق، یہاں پر بھی دیکھو یہ جزم ہے اور اپنے سے پہلے حرف کے ساتھ نق نق، عین دو زبر ان، نق ان، عین کے بعد الف ہے لیکن ہم نے نہیں پڑھا کیونکہ دو زبر کے بعد الف یا آئے تو ہجے کرتے وقت نہیں پڑھا جاتا، اس کے بارے میں ہم نے پچھلی ویڈیو میں بتا دیا، اگر آپ نے ابھی تک وہ ویڈیو نہیں دیکھی تو دیکھ لیجئے۔ نق ان، میم قاف زبر مق، را زبر را، مقرا، با زبر با، مقربا، تا دو زیر تین، مقربتن، مقربتن، زال کاف زیر ذک، را دو پیش رن، ذکرن، زبر ہو، زیر ہو، پیش ہو یا کوئی بھی حرکات ہو اپنے سے پہلے حرف کے ساتھ مل کر ہی پڑھا جائے گا، جس حرف کے اوپر بھی جزم یعنی سکون ہوگا وہ حرف ساکن کہلائے گا، کاف بھی یہاں پر ساکن کہلائے گا، زال کاف زیر ذک، را دو پیش رن، ذکرن، میم کاف پیش مک، سا دو زیر سن، مک سن، مک سن، میم لام زیر مل، ہا دو پیش حن، مل حن، مل حن، حمزہ لام زبر ال، فا دو پیش فن، الفن، الفن، حمزہ میم زبر ام، ام، را دو پیش رن، امرن، امرن، شین میم زبر شم، شین دو زبر سن، شم سن، شم سن، با ہا زبر بہ، جیم زبر جا، بہ جا، تا دو زیر تن، بہ جتن، بہ جتن، لام ہا زبر لہ، واو دو پیش ون، لہون، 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 یہاں لام کے ساتھ مل کر پڑھا جا رہا ہے، لہون، شین ہا زبر شہ، را دو پیش رن، شہرن، شہرن، میم واو پیش مو، میم زیر می، مو می، نون دو پیش نن، مو می نن، مو می نن، لام واو پیش لو، لام پیش لو، لو لو، واو دو زبر ون، لو لون، لو لون، شین حمزہ زیر شی، تا میم پیش تم، شی تم، شی تم، شین الف زبر شا، نون دو پیش نن، شا نن، شا نن، کاف الف زبر کا، سین دو زبر سن، کا سن، کا سن۔ امید کرتی ہوں آپ کو سکون کی ویڈیو اچھی طرح سمجھ آئی ہو، تو ملتی ہوں نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔